बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 अक्टूबर 2022 को रोज़नामा जंग में इमरान ख़ान, आज़म ख़ान और फवाद हसन फवाद के ज़ेर-उन्वान मेरा कालम शाया हुआ, जिस पर दीगर क़ारीन के अलावा मुहतरम फवाद हसन फवाद ने भी अपना रद्द-ए-अमल एक ख़त की सूरत में भेजा है। मुझे अफसोस है कि इस कालम से फवाद हसन फवाद या बाज़ हलकों ने ऐसा तासुर लिया कि जैसे मैं नवाज़ शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद और इमरान ख़ान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म ख़ान को एक कैटेगरी में शुमार करता हूँ, और या ये कि उनकी गिरफ़्तारी यानी फवाद हसन फवाद की गिरफ़्तारी को मैं उनके आमाल का नतीजा समझता हूँ। मुझे अफसोस है कि मैंने ऐसे अंदाज़ तहरीर इख्तियार किया कि जिससे फवाद हसन फवाद या किसी और ने ऐसा गलत तासुर लिया। जब वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे वज़ीर-ए-आज़म के, तो कई हवालों से मैंने उन पर शदीद तनक़ीद की, लेकिन मैं उन्हें हरगिज़ आज़म ख़ान जैसा नहीं समझता, और उनकी गिरफ़्तारी के दिन से लेकर आज तक मैं इस मौक़िफ़ का हर फोरम पर इजहार करता रहा कि फवाद हसन फवाद और अहद चीमा के साथ ज़्यादती नहीं बल्कि जुल्म हुआ है। बहरहाल अब फवाद हसन फवाद साहब का ख़त मुलाहिज़ा कीजिए। वो लिखते हैं कि मोहतरम सलीम साफ़ी भाई, अस्सलाम वालेकुम। कुछ रोज़ पहले रोज़नामा जंग में आपका कालम इमरान ख़ान, आज़म ख़ान की यारी और फवाद हसन फवाद पढ़कर बहुत दुख हुआ। आपके कालम से ये वाज़ेह तासुर उभरा कि शायद मुझे जेल भेजने की वजह मेरी कुछ आमाल या किरदार था, और अब आज़म ख़ान के साथ भी वही होने जा रहा है, तो यकीन नहीं आया। शायद इसलिए भी कि मुझे हमेशा ये गुमान रहा कि आप उन तमाम हक़ाइक़ से बखूबी वाक़िफ़ थे जिसकी वजह से मुझे झूठ पर मबनी इल्ज़ामात पर जेल भेजा गया। खैर, मेरी खुशगवानी अपनी जगह और आपकी तहरीर अपनी जगह। सो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि कम अज़ कम कुछ ऐसे हक़ाइक़ ज़रूर आपके सामने रखूँ जिनसे आपने दानिस्ता तौर पर या गैर दानिस्तगी में इग़माज़ बरता है। आपको अच्छी तरह इल्म है कि मैं आज तक किसी मुनाफ़ा बख्श ओहदे पर बराजमा नहीं रहा और न ही कभी उसकी ख्वाहिश रखी है। मेरी मुलाजमत के इब्तदाई 10 साल बलूचिस्तान में गुज़रे, जिन्हें मैं आज भी अपने बेहतरीन दिनों में शुमार करता हूँ। इस दौरान मैंने कैसे अपने फ़राइज़ निभाए ये जानना हो तो आज भी कोयटा में जंग के किसी मोतबर नुमाइंदे या ख़ुद ज़ाती तौर पर तहक़ीक़ कर लीजिए। बल्कि बेहतर ये होगा कि ऐसा करते हुए कोयटा में किसी से भी मेरे और मेरे मुख्तसिब यानी जावेद इकबाल के किरदार और दयानत दोनों का तयन करवा ले। वो इसलिए कि जिन दिनों मैं कोयटा में असिस्टेंट कमिश्नर और फिर डिप्टी कमिश्नर के ओहदे पर फायज था, तो वो भी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थे और हम एक ही अदालती इहाते में काम करते थे। मैंने हमेशा ऐसे ओहदों पर काम किया जो मुश्किल समझे जाते थे, और आप किसी से भी पूछ लीजिए, ओथल ज़िला लसबेला के सहरा से लेकर वज़ीर-ए-आज़म हाउस और इस्लामाबाद के ईवान हाई इक़्तिदार की रागुज़ारियों तक मैंने एक ही जज्बे, लगन और मेहनत से काम किया। रही वज़ीर-ए-आज़म के सेक्रेटरी के तौर पर तयनाती, तो जब मुझे उसके लिए कहा गया तो मैंने वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ से उस पर इख्तिलाफ़ किया और उन्हें कायल करने के लिए 3 अफसरान के इंटरव्यू करवाए। अज़मत रांझा, नदीम हसन आसिफ और हसीब अतहर, तीनों आज भी हयात हैं और आप सबसे अलग-अलग तस्दीक कर सकते हैं। इसके बावजूद वज़ीर-ए-आज़म ने मेरी तकर्री के अहकामात जारी किए। मुझे ये कहने में कोई यार नहीं कि मैंने उस हैसियत में उसी जोश और जज्बे के साथ काम किया जो इस ओहदे का तकाज़ा था, लेकिन किसी एक लम्हे के लिए भी कानून और कायदे से मुतज़ाद कोई राय दी और न ही किसी ऐसे हुक्मनामे पर बिला जवाज़ दस्तखत किए। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इन 5 सालों में तयनात किसी भी अफसर और एहलकार को बुलाएं और हलफ देकर पूछें कि क्या एक लम्हे या एक मरतबा भी उन्हें ये कहा गया कि किसी फ़ाइल पर अपना नुक्ता नज़र रखने से पहले पूछ लें। इसके बरक्स हर एक को बारहा कहा गया कि आपका काम बग़ैर किसी दबाव के कानून और कायदे के मुताबिक फ़ाइल देखना है और उस पर तहरीरी राय देना है। अगर मैं या वज़ीर-ए-आज़म उससे इख्तिलाफ़ करेंगे तो ज़ुबानी नहीं बल्कि तहरीरी करेंगे। मेरी गिरफ़्तारी के बाद 4 माह तक एक टीम वज़ीर-ए-आज़म हाउस में बैठी, एक एक कागज़ को छानती रही, उसका भी जिससे चाहें तस्दीक कर ले या फिर ख़ुद अरबाब शहज़ाद और आज़म ख़ान से ही पूछ लें। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। इससे बढ़कर मेरे ख़िलाफ़ बनाए जाने वाले दोनों रेफरेंसेस छान लें। क्या किसी एक भी ऐसे फ़ैसले का ज़िक्र है
جس سے مجھے کوئی فائدہ ملا ہو یا جو براہ راست یا بالواسطہ میرے کسی عزیز رشتہ دار یا دوست کے فائدے کے لیے ہوا ہو؟ کیا میرے خاندان کا کوئی شخص کسی سرکاری عہدے کے آس پاس بھی پھٹکا؟ کیا کسی نے وفاقی یا صوبائی حکومتوں میں سے یا ان کے زیر انتظام اداروں میں سے ایک پائی کا کوئی کنٹریکٹ یا فائدہ لیا؟ یا کسی کے اکاؤنٹ سے تحقیقات کے دوران کوئی ٹی ٹی یا کوئی ناقابل تصدیق رقومات ملی؟ اس کے باوجود مجھے تو ایسے مقدمات میں ملوث کیا گیا اور آج تک عدالتی حاضریوں سے گزارا جا رہا ہوں جس میں سچائی کا رتی بھر بھی شائبہ نہیں۔ میں نے بدترین میڈیا وکٹمائزیشن کے باوجود اپنے آپ کو روکا ہے کہ زیر سماعت مقدمات پر بات نہ کروں، لیکن اگر آپ یا کوئی اور اینکر جس روز چاہے روبرو بیٹھ کر بات کرنے کو تیار ہوں، لیکن صرف اسی وقت جب وہ پروگرام براہ راست نشر ہو، اور آپ چاہیں تو نیب کے کسی بھی شخص یا خود جاوید اقبال کو بھی بلا لیں کہ وہ بھی روبرو ہو جائے۔ رہی بات باقی منافع بخش عہدوں کی، تو میں شاید ان چند پرنسپل سیکرٹریوں میں سے ایک ہوں جنہوں نے کہنے کے باوجود ورلڈ بینک یا اے ڈی بی یا کسی اور ادارے میں جانے سے انکار کیا۔ نہ صرف یہ بلکہ اس سے متعلقہ فائل پر میرا لکھا ہوا وہ نوٹ آج بھی محفوظ ہے جس میں میں نے کہا تھا کہ ایسی تمام تعیناتیاں سلیکشن پروسیس کے ذریعے ہونی چاہیے، اور یہ کہ وزیر اعظم یا وزیر خزانہ یا متعلقہ وزیر کو اس پر براہ راست تقرری کا اختیار نہیں ہونا چاہیے، بلکہ وزیر اعظم اور متعلقہ وزیر کے اسٹاف میں تعینات کوئی بھی سرکاری افسر کو سرے سے اس کے لیے اہل ہی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ ہمارے نظام کار اور احتساب کا تو کمال یہ ہے کہ ایسے عہدوں پر اپنی تقرریوں کے براہ راست حکم نامے جاری کرنے والے تو ایماندار، صادق اور امین ٹھہرتے ہیں، اور مجھ جیسا شخص بے ایمان جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ ایک تکلیف اور کیجئے، اس وقت کی وزارتوں اور اداروں میں تعینات کسی بھی شخص سے پوچھئے کہ کیا میں نے کبھی کسی کو کسی منافع بخش عہدے پر تعینات کرنے کے احکامات دیے؟ احکامات تو چھوڑیے، کیا کبھی سفارش بھی کی؟ ان میں سے آج بھی کئی اعلیٰ عہدوں پر فائز ہیں اور ان میں سے کئی ایک میرے خون کے پیاسے بھی ہیں، یوں مجھے یقین ہے کہ وہ تکلف نہیں کریں گے۔ یہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ مجھ سے پہلے اور بعد میں یہ تقرریاں کیسے ہوتی رہیں۔ آپ کو شاید یہ جان کر بھی خوشی ہوگی کہ آشیانہ میں مجھ سے متعلق الزامات کا ٹرائل آج 4 سال کے بعد بھی شروع نہیں ہو سکا، جبکہ ناجائز اثاثوں کے کیس میں پہلے نیب نے ریفرنس فائل کرنے میں تقریباً 1 سال کا وقت لیا، اور باقی 3 سال میں سے 2 سال سے زائد عرصہ متعلقہ عدالت میں کسی جج کی تعیناتی ہی نہیں کی گئی۔ یہ صورتحال آج بھی برقرار ہے۔ 31 مئی 2022 سے عدالت خالی ہے اور ہم پیشیاں بھگت رہے ہیں۔ صافی صاحب، میں نے پچھلی حکومت کی فسطائیت کا بھی مقابلہ کیا ہے اور اس حکومت کا بھی کر رہا ہوں۔ اس سے میرے خاندان کو کیا کیا نقصانات ہوئے اور ہو رہے ہیں، اس کا حساب ایک دن یہاں نہیں تو اللہ کی عدالت میں ہوگا، کیونکہ مالی نقصانات سے بہت زیادہ وہ ذہنی کرب اور دکھ ہے جو میری بیوی، بچوں، بھائیوں اور ان کی اولاد کو دیکھنا پڑ رہا ہے۔ کبھی وقت ملے تو یہ ضرور سوچئے گا کہ وہ کون سے عوامل تھے اور ہیں جن کی بنیاد پر یہ سب سلسلہ چل رہا ہے۔ محترم، میں نے گزشتہ 4 سال سے انتہائی صبر سے بدترین اور بے بنیاد استحصال کا سامنا کیا ہے، اور صرف اس لیے زبان نہیں کھولی کہ میں ایک حساس عہدے پر کام کرتا رہا ہوں، اور بدقسمتی سے پورا سچ بولنے کا بھی عادی ہوں۔ اگر کبھی کہوں گا تو اپنی عادت کے مطابق کسی پر پردہ نہیں ڈالوں گا، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ میں آپ ہی کی وساطت سے سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ درخواست کر رہا ہوں کہ وہ نیب کے قوانین اور مقدمات کے متعلق جو کیس سن رہے ہیں اس میں مجھے بھی طلب کر لیں، اور صرف چند منٹ میرے 2 کیسوں کا احوال بھی سن لیں، شاید انہیں درست فیصلہ کرنے میں آسانی ہو۔ یہ واضح کرتا چلوں کہ میں نہ تو نیب کے قوانین میں ترمیم کا حامی تھا اور نہ ہی آج بھی ایک لفظ کا حصہ دار۔ میری طرف سے آج تک کسی عدالت میں کسی ترمیم شدہ قانون کے تحت
کسی رعایت کی درخواست کی گئی اور نہ کی جائے گی۔ اس کے باوجود شاید معزز بینچ مجھے کلی عدالت یا چیمبر جہاں بھی سننا پسند کریں سن لے، ان کا فیصلہ بھی آسان ہو جائے گا اور انہیں اس نام نہاد احتساب کی حقیقت اور اصلیت سے واقفیت بھی ہو جائے گی۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خلوص کے ساتھ فواد حسن فواد، 13 اکتوبر 2022۔